ठीक है सर। बस भी बस आपने ये उजुनी जो है ना, ज़ौद ज़ौद नहीं है, ज़ौल है, ज़ौल। ज़ाल पर पेश है, मजमूम है, और ये ज़ौद नहीं है। जी। खालिदुन यस्माउ बिउज़निही। ये निजाम कौन पढ़ेगा? पीछे आगे कौन है इसके? निजामुद्दीन साहब है? ताजी में पढ़ लूं? जी हजरत, मैं चलो आप, पढ़ लूँ। चलो दोनों थोड़ा थोड़ा पढ़ लो, हाँ। जी सही। जी। खालिदुन यस्माउ बिउज़ुनिही। खालिदुन हाँ। यस्माउ बिउज़ुनिही। खालिद यस्माउ बिउज़ुनिही। खालिद अ, अ, अपने यस्माउ से सुनते सुनता हैं है, बिउज़ुनिही कान से। अपने कानों से। खालिद कान से सुनते हैं। जी वयंजुरु बिअैनिही, और आपने वो देखते हैं अपनी आंख से। व वयशमु बिअनफिही, और वो सुनते हैं वयशुम अपनी नाक से। व वयशुम जी बिअनफिही, वो कान से। वयज़ूकु। हम्म। जी वयज़ूकु बिलिसानिही, और वो अपनी ज़बान से वो चखते हैं अपनी ज़बान से। वयाखुज़ु बियदिही, और वो पकड़ते हैं हाथों से। वयतकल्लम बिलिसानी, और वो अ, पढ़ते हैं अपनी ज़बान से। बिमा यस बिमा यस्मा खालिद। खालिद आप कैसे सुनते हैं? या खालिदन खालिदन यस्मा बिउज़ुनी। खालिद अपने कानों से सुनते हैं। बिमा यरो कैसे देखते हैं? हुआ यंजुरु बिनी वो अ, आंखों से देखते हैं। बिमा यतकल्लमु वो कैसे पढ़ते हैं या बोलते हैं? या तकलिसनी ज़बान बोलते हैं। आगे पढ़ लूं? जी आगे निजामुद्दीन साहब पढ़े, थोड़ा थोड़ा पढ़ लें सारे साथ। या महमूद हल तस्माउल अजान। ऐ महमूद, क्या आपने अजान सुनी सुनी है? नाम अस्माउल अजान, हाँ मैंने अजान सुनी है। उन्जुर इलस समाए, आसमान की तरफ देखिए या देखो। अनजुर इलस समाए, मैं आसमान की तरफ देखता हूँ। माज़ा तरा, आप क्या देखते हो? अरशम्स, मैं सूरज देखता हूँ। या ततकल्लम हल हल ततकल्लमुल अरबिया, क्या आप अरबी बोल सकते हो या बात कर सकते हो? नाम अतकल्लमुल अरबिया, हाँ मैं अरबी में बात कर सकता हूँ। हल तफ़मुल अरबिया, क्या आप अरबी समझते हैं? नाम अफ़मुल अरबिया, हाँ मैं अरबी समझता हूँ। बिमा तफक्कुर, आप कैसे सोचते हैं या कैसे फिक्र करते हैं? अफ अफकुर बे अक बे अफकुर बे अक बे अक अकली अफकुर बे अकली, मैं मैं अकल से सोचता हूँ या जहन से सोचता हूँ। जी निजामुद्दीन भी, बिमा का मना किस से सोचते हैं? जी जी, आप किस से सोचते हैं? अफकुर बे अकली, मैं अकल से सोचता हूँ या जहन से सोचता हूँ। जी हजरत। तरजम बिल चलेगा? जो आगे हाँ पढ़ूं? यार सर, यहाँ ना यार सर भी माशा इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिल अरबिया। खालिद अजान सुनता है और मस्जिद को जाता है। खालिद यसमुल अजान व यज़हबु इलल मस्जिद। मौलाद का कुल सुनता हूँ। अशमुल अशमुल गुलाम वर्दती। बावर्ची नमक चखता है। बावर्ची अरबिया बावर्ची। जी। पढ़े, कौन पढ़ रहा था? यूट्यूब में था सर, बावर्ची को क्या कहते हैं अरबी में? बावर्ची। तब्बाखुन, तब्बाखुन, चलिए मैं माना देख रहा हूँ। तब्बाखुन तब्बाह, अत्तबाह यजूकुल मिल्ह।
يذوق الملح. طباخ يذوق يذوق الملح. جو سجد طباخ يذوق الملح. دال سمجھدار ہے. زید عاقل پہلے سوچتا ہے پھر بولتا ہے. یتکلم سوچتا ہے پہلے سوچتا ہے. اولو سوچتا ہے. أول يتفكر ثم يتكلم. اولو يتفکر ثم يتکلم. اولو يتفکر ثم يتکلم. اپنے استاد کے ساتھ ادب سے گفتگو کرتا ہے. یتکلم بالاستاذ بادب. شاید گھنٹی کی آواز سنتا ہے. يتكلم بإصبعه مؤدبا. معدبا. جی سادہ لفظ سے بات. شاہد گھنٹی کی آواز سنتا ہے. شاہد یسمع گھنٹی کو کیا کہتے ہیں استاد جی؟ جرس. جرس. یرس. و یذهب الى المدرسة. شاهد يسمع صوت جرس. يسمع صوت جرس ويذهب الى المدرسة. ويذهب إلى المدرسة. آگے. جی سيترجم بالأردية. يا خالد أي خالد. نعم يا سيدي. جی ہاں میرے آقا. انظر إلى السماء. آسمان کی طرف دیکھو. انظر إلى السماء. میں آسمان کی طرف دیکھتا ہوں. ماذا ترى؟ أرى طائرة. میں پرندے دیکھتا ہوں. ماذا تسمع؟ آپ کیا سنتے ہیں؟ اسمع صوت الطائرة. میں پرندوں کی آواز سنتا ہوں. شم هذه زهرتي. اس پھول کی آواز، اس پھول کو سونگو. اشم هذه الزهرة. میں اس پھول کو سونگتا ہوں. کیف رائحتها. اس کی بو کیسی ہے؟ رائحتها طیبۃ. اس کی بو طیب ہے، ٹھیک ہے. خذ هذه التفاحة وكلها. اس سیب کو پکڑو اور اسے کھاؤ. اخذ هذه التفاحة واكلها. میں اس سیب کو پکڑتا أكلها. ہوں اور کھاتا ہوں. کیف طعمها. اس کا ذائقہ کیسا ہے؟ طعمها لذیذ. اس کا ذائقہ لذیذ ہے، میٹھا ہے. جی. أسمع. نون الأمين. استعمل في الجملة. أسمع. یہ شاہی یہ کیف طعمھا یہ کھانے میں کیسا ہے؟ ہاں کھانے میں کیسا ہے یہ؟ ذائقہ بھی کہہ سکتے ہیں آپ اور کھانا بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، دونوں ٹھیک ہے. اسمعوا. میں استعمل فی الجملہ. جملہ کون بنائے گا؟ اسمعوا کا. نعم يا سيدي. أنا أسمع الأذان ويذهب إلى المسجد ثم يصلي السلام على الجماعة. الحمد لله. ماشاء اللہ. احسنت احسنت جزاکم اللہ. انظروا. انظروا. میں يبين ومن يستعمل في الجملة. انظروا. انظر إلى السماء. انا حضرت جی. عندما أنظر الشمس أنا ذاهب إلى العمل. ماشاء اللہ. احسنت. اشم. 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 أشم الزهرة. ماشاء اللہ. اذوق. من يستعمل. اذوق. اذوق. أنا أذوق أذوق الملح في الطعام. ماشاء اللہ. میں اخرى رجل آخر. کوئی دوسرا بنائے. اتکلم. اتکلم. أريد أتكلم في العربية بسرعة. السلام. کون سی؟ بما. انا اشتريت
انا اشتریت الخبز بما ربحت. میں نے روٹیاں خریدی تاکہ مجھے نفع حاصل ہو. بیما وجہ بھی بنتی ہے اور کس چیز کے ساتھ بھی آتی ہے. جی ارا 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 بس. ولی الرحمن ارا. انا ارا طائرة. أنا أرى إلى الأم ثم أنا سجي ماشاء الله لا بأس. أفكر أفكر من يستعمل في الجملة أفكر أفكر. نہیں أول أنا كل إنسان أفكر بأكله. أنا كل أفكر إنسان أفكر بأكله. أستاذ ما جی شاء الله أنا أفكر كثيرا ولا نفعل. ما شاء الله ما شاء الله. هذا أحسن أحسن. طباخ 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 يذوق الملح. أحسن. جزاكم الله خير. دعاء السلام عليكم.